बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, एक ऐसी कहानी जो है वो सामने आई है जिसमें मैं चाहती हूँ कि आप लोग इसको ज़रूर सुनिए। कनाडा से, ब्रैम्पटन से ये स्टोरी है जिसमें हमारे जो देसी भाई हैं जो यहाँ से जाते हैं, आपको पता है कि बच्चे ख़ास तौर पे जब यहाँ पाकिस्तान से, इंडिया से पढ़ने के लिए जाते हैं, इनके माँ बाप जो है अपनी सारी जमा पूंजी उन पर लगा देते हैं। अपने खेत खलियान बेच देते हैं, जायदादें बेच देते हैं, अपना माएँ ज़ेवर बेच देती हैं कि किसी तरह से हमारा बच्चा जो है बाहर से पढ़ कर आ जाए। लेकिन जब ये बच्चा, ये नौजवान पढ़ने के लिए वहाँ जाता है और अगर वो डिट्रैक हो जाता है, वो अपने रास्ते से भटक जाता है, तो फिर वो ना सिर्फ ये कि अपनी बरादरी, अपने मुल्क, अपने कबीले के लिए बायस शर्मिंदगी होता है, बल्कि उसका पूरा फ्यूचर जो है वो बर्बाद हो जाता है। एक ऐसा ही स्टूडेंट जो कि पढ़ने के लिए कनाडा ब्रैम्पटन जाता है, 2 साल पहले जाता है। 22 साल ये स्टूडेंट है और इस स्टूडेंट के ऊपर 3 बड़े ही खौफनाक चार्जेस हुए हैं। और आप सुन के हैरान होंगे कि इन 2 सालों में ये इस कदर शातिर हो गया था कि इसको इतनी प्रैक्टिस हो गई थी कि एक ही दिन के अंदर इसी टाइप के 3-3 क्राइम्स भी करता था। इस शख्स के ऊपर इस स्टूडेंट पर 3 चार्जेस लगाए गए हैं। एक किडनैपिंग का, एक सेक्सुअल असॉल्ट का और एक सेक्सुअल असॉल्ट विद वेपन्स, यानी कि ज़्यादती विद हथियार, और किडनैपिंग, अगवा का। ये आप सोचेंगे कि एक 22 साल का लड़का जो कि देसी है, जो कि उधर का रहने वाला भी नहीं है, उसमें इतने गट्स हैं कि वो ये सब कुछ कर रहा है, धड़ल्ले से कर रहा है, कोई डर खौफ नहीं है। इसने किया क्या, करता कैसे था, बड़ा ही खौफनाक तरीका वारदात था इसका। अब ये पकड़ा गया, जिसको सज़ा दी गई वो भी रोंगटे खड़ी कर देने वाली है, वो आपको बाद में बताती हूँ, लेकिन ज़रा पहले सुनिएगा कि इसका तरीका वारदात क्या था। जनाब, ये जो स्टूडेंट था ना, इसने ली एक गाड़ी। आपको मालूम है कि बहुत से स्टूडेंट्स और बहुत से लोग जो बाहर काम करने जाते हैं या पढ़ने जाते हैं, वो अपने फ़ारिग औकात में टैक्सी ड्राइविंग करते हैं, जिससे कि उनको एक अच्छी इनकम भी हो जाती है। हमारे यहाँ पर बहुत सी सर्विसेज हैं, अब लोग ज़्यादा उन्हीं को अवेल करते हैं। यांगो हो गया, उबर हो गई, करीम हो गया। इसी तरह से वहाँ पर ये तो सर्विसेज हैं ही, लेकिन लोग जो अपनी पर्सनल सर्विसेज, जो अपनी गाड़ियाँ खुद अपने ओन पे चला रहे थे, लोग उनको भी यूटिलाइज़ करते हैं। अब ये लड़का जो है ये अपनी गाड़ी इस तरह से लेकर निकल पड़ता था और शो करता था कि ये एक टैक्सी ड्राइवर है। अब ये क्या करता था कि ये टारगेट करता था बस स्टॉप्स को या ऐसी जगहों को जहाँ पर ख़वातीन खड़ी हों और उन्होंने कहीं पहुँचना हो, वो जल्दी में हो। ये उनकी बॉडी लैंग्वेज को पहले ऑब्ज़र्व करता था। जब उसे अंदाज़ा होता था कि ये बहुत नीडी हैं, तो फिर ये इनको अप्रोच करता था। हैरत अंगेज़ तौर पर ये अप्रोच करता भी सिर्फ़ अपने ही इलाके की ख़वातीन को था, जो अभी तक सामने आई है चीज़। यानी कि ज़्यादातर इसने जिन ख़वातीन को अप्रोच किया है, उनका ताल्लुक़ इंडिया से है। अभी तक 3 इंडियन ख़वातीन सामने आई हैं। हो सकता है इसके अलावा और भी हों, शायद पाकिस्तान से भी हों या शायद कहीं और से भी हों, लेकिन अभी तक 3 ख़वातीन, और वो तीनों की तीनों नॉर्थ इंडिया से उनका ताल्लुक़ है, जो पंजाबी बोलना जानती हैं। इनमें से एक खातून ने, एक लड़की ने जो बताया, वही दूसरी लड़की ने बताया, वही तीसरी लड़की ने बताया। अब होता क्या है, ज़रा सुनते जाइएगा। इसका तरीका वारदात क्या था, आप लोग भी ताकि अवेयर रहें कि बाहर के मुल्क में होते हुए अगर आपको कभी इस तरह की सिचुएशन का सामना हो तो आपने किस तरह से रिएक्ट करना है। अब 8 नवंबर 2024 का पहला ये केस जो रिपोर्ट हुआ, उसमें ये शख्स जो है ये अपनी टैक्सी लेकर जाता है एक बस स्टॉप के पास। वहाँ पर एक लड़की खड़ी होती है। ये लड़की जो है इसके पास मिस हो गई थी, ये परेशान थी, इसे देर हो रही थी। इस नौजवान ने उसको कहा कि मैं जो हूँ, मैंने भी उस सिम जाना है। इसको पता था कि ये बस का जो ट्रैक है ये कौन सा वाला है। उसने उसमें से आखिरी वाले स्टॉप का नाम लिया कि मुझे उस तरफ जाना है। तो इस लड़की ने कहा कि मुझे तो उससे काफ़ी पहले उतरना है। उससे कहा चले हम शेयर कर लेते हैं, आई विल चार्ज यू लेस, मैं आपको कम चार्ज करूँगा। ये लड़की कहती है चलो ठीक है, अब बस भी मिस होगी, अगली को आने में देर है, मैं लेट भी हो रही हूँ, गाड़ी भी है, फटाफट पहुँच जाऊँगी। वो इसकी गाड़ी में बैठ जाती है। अब ये लड़की कहती है कि जब मैं इसकी गाड़ी में बैठी तो दौरान सफ़र जब ये मुझसे बात कर रहा था तो ये मुझसे बात पंजाबी में कर रहा था। इसका मतलब ये है कि उसको मालूम था, और ये लड़की जो है वो भी पंजाबी में इसको जवाब दे रही थी। नॉर्थ इंडिया से इसका ताल्लुक़ था। उसके बाद ये इस लड़की को शहर से बाहर ले जाता है और शहर से बाहर जाकर ये इस लड़की के साथ ज़्यादती करता है और उसके बाद इसको वहीं पर छोड़कर वापस आ जाता है। उसके बाद जनाब क्या होता है? उसके बाद ये होता है कि ये दोबारा उसी दिन, अब आप हैरान होंगे कि उस ही दिन ये दोबारा से आता है एक और बस स्टॉप पर, और वहाँ पर एक और लड़की, उसी दिन बताया जा रहा है 45 मिनट के बाद ये एक और बस स्टॉप पर पहुँचता है और वहाँ पर एक और लड़की जो है वो खड़ी होती है, वो भी नॉर्थ इंडियन होती है। उस लड़की का भी ये कहना है कि इसने मुझसे पंजाबी में गुफ्तगू की और उसके बाद ये जो है इस लड़की को इसी तरह से
اپنی گاڑی میں بٹھاتا ہے، اس کو شہر سے باہر لے کے جاتا ہے، اس کے ساتھ بھی زیادتی کرتا ہے اور اس کو پھر وہاں پر چھوڑ کر فرار ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ایک تیسرا کیس جو ہے وہ رپورٹ ہوا ہے 16 نومبر کو۔ اب آپ دیکھیے ذرا تاریخیں، یہ تو ابھی کہہ رہے ہیں کہ یہ چونکہ اس نے نارتھ انڈین لڑکیوں کو کیوں نشانہ بنایا، میں آپ کو بھی آگے بتاتی ہوں، لیکن 16 نومبر کو 6:45 پر صبح کے وقت اگین یہ لڑکا جو ہے ایئرپورٹ روڈ پر بس سٹاپ پر پہنچتا ہے، وہی طریقہ اختیار کرتا ہے، اسی طرح سے یہ پنجابی میں بات کرتا ہے اور اس کے بعد اس لڑکی کے ساتھ بھی یہ زیادتی کرتا ہے اور اس کو وہیں پر چھوڑ کر آ جاتا ہے۔ ابھی جو 3 لڑکیاں ہیں انہوں نے اوپر تلے رپورٹ کیا۔ جب انہوں نے رپورٹ کیا اور پولیس نے ان کی رپورٹ درج کی اور ان کو اندازہ ہوا کہ لڑکا انڈین تھا، انڈین ہی لڑکیاں تھیں، پنجابی بولنے والی تھیں، تینوں لڑکیوں کا تعلق نارتھ انڈیا سے تھا، کیا یہ کوئی سیریل ٹائپ بندہ تھا جس کا دماغ، جیسے ہم سیریل کلر کہتے ہیں، یہ سیریل ریپسٹ تھا یا جو بھی تھا، اس کے ذہن میں کیا تھا کیا نہیں تھا۔ اب پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں اس بات کا شک ہے کہ یہ صرف 3 واقعات نہیں ہیں، اس طرح کے بہت سے واقعات ہیں جو کہ ہوئے ہوں گے، لیکن چونکہ اس کا طریقہ واردات ہی بڑا اس طرح کا تھا کہ اس نے ٹارگٹ ہی نارتھ انڈین لڑکیوں کو کیا۔ اس کی وجہ آپ ذرا سنیے گا، کیونکہ اب یہ لڑکا جو ہے یہ پکڑا گیا ہے اور اس لڑکے کو بڑی سخت سزا جو ہے وہ تو ظاہر سی بات ہے دی گئی ہے اور سارا کچھ ہوگا، لیکن اس لڑکے کے بارے میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ یہ نارتھ انڈین لڑکیوں کو اس لیے ٹارگٹ کرتا تھا کہ یہ لڑکیاں تھوڑی شائع ہوں گی، انڈیا سے تعلق ہے، پنجابی بولتی ہیں، پنجاب سے، پنجاب کا ایک کلچر ہے، اب ایسے میں جب یہ اتنے دور پڑھنے یا کام کرنے آئی ہیں تو اپنے خاندان کو کیا جواب دیں گی، اور یہاں پر ایک ہے ٹرینڈ کہ اگر لڑکی اپنے اون پر باہر نکلتی ہے کام کرنے کی غرض سے یا باہر کے ملک جاتی ہے تو اس کے کندھوں پہ بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اب تم خود آئی ہو، یہ تمہاری وجہ ہے، تم ہو اس کی رسپانسبل۔ تو ایسے میں اگر گھر جا کر میں نے یہ بتایا کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے تو پھر وہ گھر والے جو ہے ان کے وہ ہوتے ہیں نا کہ پھر سوال اور ان کے تانے اور ان کی جو اور بہت سی مصلحتیں ہوتی ہیں، لڑکی کو شاید واپس بلا لیا جائے، پڑھائی چھٹنے کا ڈر، پولیس کا آنیوں جانیوں کا ڈر، یہ سب چیزیں، تو اس وجہ سے اس نے ان لڑکیوں کو، اس نے کسی انگریز لڑکی کو ٹارگٹ نہیں کیا کہ اس کو یہ ڈر تھا کہ چونکہ جو کینیڈا کی رہنے والی کوئی ہوگی تو وہ تو نیشنل ہوگی تو میرا تو بہت ہی تیا پانچا ہو جائے گا، دوسرا اس کو یہ بھی تھا کہ وہ بولڈ ہوتی ہیں، وہ تو فوراً کیس رپورٹ کریں گی، میں پکڑا جاؤں گا۔ اس نے کہا میرے اپنے علاقے کی لڑکیاں ہی ٹھیک ہیں جو کہ ڈری رہیں گی، سہمی رہیں گی، کیونکہ وہ یہ اپنے ملک میں دیکھ کر آیا تھا۔ یہ گھٹیا انسان جو ہے یہ پتہ نہیں اپنے ملک میں کتنا کچھ کر چکا ہوگا اور یہاں پر آ کر بھی اس کا جھاکا کھل گیا تھا اور اسے بڑا مطلب ایزی لگ رہا تھا، اس نے کہا یہ تو کام یہاں پہ بڑے آرام سے میں کر سکتا ہوں، تو اس نے اس بات کی بھی پرواہ نہیں کی کہ وہاں پہ جگہ جگہ سی سی ٹی وی کیمراز لگے ہیں اور اتنے زیادہ سی سی ٹی وی کیمراز ہیں کہ کوئی بھی کرائم کر کے بچ جانا یا بچ نکلنا جو ہے وہاں پر پاسبل نہیں ہے۔ اس کے باوجود اس شخص نے جو ہے یہ تمام تر کارروائی کی ہے اور اب اس کے اوپر یہ 3 چارجز ہیں اور ان چارجز میں اس کو بہت لمبی سزا ہو سکتی ہے، عمر قید بھی ہو سکتی ہے اور بہت کچھ اس کے ساتھ ہونے جا رہا ہے۔ اور یہ کیس جو ہے اس میں ابھی وہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ سامنے آیا، ہم انونیمس آپ کا کیس رجسٹر کریں گے، ہم نہیں نام لیں گے، لیکن اگر کسی کے ساتھ کچھ ایسا ہوا ہے تو ضرور رپورٹ کریں۔ تو یہ جناب انڈیا سے جانے والے ایک لڑکے کی کہانی جس نے اپنے ملک کا نام جو ہے وہ بھی بدنام کیا۔ میں یہ جب کہتی ہوں نا کہ انڈیا یا پاکستان، میرا مقصد کسی کو ڈیفیم کرنا نہیں ہے، مقصد یہ ہے کہ میں رپورٹ کر رہی ہوں ہمارے کلچرل ٹائز جو ان کی وجہ سے ہمارے اور ان کی جو بچے جوانوں کی جو سوچیں ہیں وہ بڑی مشترک ہے۔ تو یہ چیز ذہن میں رکھیں کہ آپ وہاں پڑھنے جا رہے ہیں، پڑھائی کریں، اس طرح کے خرافات میں پڑھیں گے تو وہاں پر پکڑنے کا سسٹم بڑا تیز ہے اور جب انسان نے پکڑے جانا ہوتا ہے نا پھر وہ ایسا پکڑا جاتا ہے کہ اس کو لگ پتہ جاتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔